अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नमाज में अगर किसी की एक रकात निकल गई है या दो रकातें निकल गईं या तीन रकातें निकल गईं या चारों रकातें निकल गईं तो फिर उनको कैसे अदा करना चाहिए आपको पूरी तफसील से बताऊंगा। मर्द हजरात जैसे मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाते हैं और देखते क्या हैं कि जमात शुरू हो चुकी है और इमाम साहब दूसरी रकात पढ़ा रहे हैं, तो अब आप दूसरी रकात में शामिल हुए, इमाम साहब किरात कर रहे हैं तो आपको सिर्फ नीयत बांध करके शामिल होना है। अल्लाहु अकबर जो नमाज की नीयत है, मिसाल के तौर पर आप ईशा की नमाज में आए, 4 रकात वाली नमाज है, दूसरी रकात चल रही है, इमाम साहब ने किरात शुरू कर दी है, तो आप नियत बांध लें कि मैं ईशा की 4 रकात फ़र्ज़ नमाज इस इमाम के पीछे पढ़ता हूँ। इस तरह आपने नियत कर लिया और हाथों को बांध लिया अल्लाहु अकबर कह करके। उसके बाद आपको सना नहीं पढ़ना। फिर आप इमाम के साथ ये दूसरी रकात पढ़ेंगे, फिर तीसरी पढ़ेंगे, चौथी पढ़ेंगे। अब इमाम साहब नमाज के आखिर में सलाम फेरेंगे, पहला सलाम, फिर दूसरा सलाम फेरेंगे। जब इमाम साहब दूसरा सलाम फेरने लगें, अस्सलामु अलैकुम कहते हैं, तो अस्सलामु ये जो मीम है यहाँ तक पहुँचे, उसके बाद आपको खड़ा होना चाहिए। उसके बाद आप खड़े हो जाएं अपनी रकात पूरी करने के लिए। आप खड़े होते ही क्या करें, आपने चूँकि शुरू में नियत बांधते वक्त सना नहीं पढ़ी थी, क्योंकि इमाम साहब किरात में थे तो आपको नहीं सना पढ़ना है, इसलिए अब आप क्या करें, खड़े होते ही सना पढ़ेंगे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक, ये पढ़ लिया आपने। उसके बाद औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, सूरह फातिहा पढ़ेंगे और सानी सूरत पढ़ेंगे। फिर रुकू, 2 सजदे और अत्तहियात, दरूद शरीफ और दुआए मासूरा पढ़ करके दोनों तरफ सलाम फेर देंगे। आपकी ये नमाज मुकम्मल हो गई। ये हो गई एक रकात छूटने पर। अब अगर किसी की 2 रकातें छूटी हुई हैं तो उसको कैसे अदा करना है। मिसाल के तौर पर इमाम साहब इशा की नमाज़ पढ़ा रहे हैं, आप तीसरी रकात में शामिल हुए या दूसरी रकात में अत्तहियात में आप शामिल हो रहे हैं। इमाम साहब दूसरी रकात के अत्तहियात में हैं तो आप नियत बांधेंगे और सना भी पढ़ेंगे, क्योंकि अभी इमाम साहब किरात तो नहीं कर रहे हैं ना, लिहाजा आप सना पढ़कर रुकू नहीं करेंगे, डायरेक्ट आप अल्लाहु अकबर कहते हुए अत्तहियात में जाकर इमाम साहब के साथ बैठ जाएंगे और पूरी अत्तहियात यानी उंगली उठाने तक जो दुआ है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यहाँ तक पढ़कर आपको खड़ा होना है इमाम के साथ। अगर आप अत्तहियात में पहुँचे और इमाम साहब खड़े हो गए, तब भी आपको अत्तहियात यहाँ तक पढ़ करके फिर खड़ा होना चाहिए। आप खड़े हो गए और इमाम साहब के साथ आपने 2 रकातें अदा कर ली। अब आखिरी रकात में इमाम साहब ने सलाम फेर दिया, आप खड़े हो जाएंगे। खड़े होते ही आपने चूँकि शुरू में सना पढ़ ली है, अत्तहियात में आप शामिल हुए थे, लिहाजा अब सना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप इमाम साहब के साथ तीसरी रकात में शामिल हुए हैं और इमाम साहब किरात कर रहे हैं, तीसरी रकात में इमाम साहब आहिस्ता पढ़ते हैं, वो किरात शुरू हो चुकी है, इतनी देर बाद आप शामिल हुए हैं तो आप सना नहीं पढ़ेंगे। तो बहरहाल इमाम साहब जब नमाज मुकम्मल कर चुके और उन्होंने एक तरफ सलाम फेर दिया और दूसरी तरफ भी सलाम फेरा, अस्सलामु अलैकुम कहा, तो अस्सलामु के मीम के बाद आप अपनी छूटी हुई 2 रकातें अदा करने के लिए खड़े हो सकते हैं। खड़े होने के बाद आप सना पढ़ लें। अगर शुरू में आपने पढ़ दिया है जैसा कि मैंने बताया है, तो अब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, अब पढ़ना भी नहीं है। अगर आप पहले नहीं पढ़े हैं तो अब आप सना पढ़ लें। उसके बाद औज़ बिल्लाह पढ़ें, बिस्मिल्लाह पढ़ें और सूरह फातिहा पढ़ें और एक सूरत मिला लें। मिला लिया आपने, अब रुकू करेंगे, 2 सजदा करेंगे, फिर सीधा खड़े हो जाएंगे अल्लाहु अकबर कहकर। फिर इसमें भी आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे और अगली सूरत पढ़ेंगे, फिर रुकू होगा, फिर 2 सजदे होंगे, फिर अत्तहियात, दरूद शरीफ और दुआए मासूरा पढ़कर दोनों तरफ सलाम फेर देंगे। तो ये हुई आपकी 2 रकातें छूटने पर। अगर आपकी 3 रकातें छूटी हुई हैं, उसको कैसे अदा करना है। मिसाल के तौर पर आप इमाम साहब के साथ चौथी रकात में शामिल हुए, इमाम साहब चौथी रकात में हैं,
قیام کی حالت میں ہیں تو وہ قرات کر رہے ہوں گے، آپ صرف نیت باندھ کر کھڑے ہو جائیں گے، ثنا نہیں پڑھیں گے۔ اگر امام صاحب رکوع میں ہیں تو آپ ثنا پڑھ کر کے پھر اللہ اکبر بول کر کے رکوع میں جائیں گے۔ تو آپ نیت باندھ کر کے ثنا پڑھ کر کے پھر اللہ اکبر بول کر کے آپ رکوع میں جائیں گے۔ رکوع میں آپ شامل ہو گئے، آپ کو امام صاحب کی 1 رکعت ملی ہے، چوتھی رکعت آپ کو ملی ہے۔ تو امام صاحب جب سلام پھیر دیں گے آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد اب آپ کو کیا کرنا ہے، شروع میں آپ نے نیت باندھنے کے بعد ثنا نہیں پڑھی ہے تو آپ پڑھ لیجئے، اگر آپ پڑھ لیے تھے تو اب آپ نہ پڑھیں، اعوذ باللہ پڑھیں اور بسم اللہ پڑھیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں اور اگلی سورت پڑھیں، اس کے بعد رکوع کریں گے، 2 سجدے کریں گے اور بیٹھ جائیں گے، کیونکہ یہ آپ کی دوسری رکعت چل رہی ہے۔ 1 رکعت تو آپ نے امام صاحب کے ساتھ پڑھی ہے، اب یہ دوسری رکعت چل رہی ہے، لہٰذا اس میں آپ بیٹھ کر کے التحیات پڑھیں گے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، یہاں تک پڑھیں گے، پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہوتے ہی پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اگلی سورت پڑھیں گے، پھر رکوع ہوگا، 2 سجدے ہوں گے، اس کے بعد آپ کو بیٹھنا نہیں ہے کیونکہ یہ آپ کی تیسری رکعت چل رہی ہے، لہٰذا آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر آپ صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے، کیونکہ اب آپ کون سی رکعت پڑھ رہے ہیں، تیسری رکعت پڑھ رہے ہیں۔ جو آپ کی 3 رکعتیں چھوٹ گئیں ان میں سے 2 آپ نے پڑھ لیں اور اب یہ تیسری رکعت آپ پڑھ رہے ہیں جو چھوٹی ہوئی تھی، لہٰذا تیسری رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھا جاتا ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھ کر کے آپ رکوع میں چلے جائیں، پھر 2 سجدے کریں اور اس کے بعد التحیات، درود شریف اور دعائے معصورہ پڑھ کر کے دونوں طرف سلام پھیر دیں۔ یہ ہو گئی 3 رکعتیں چھوٹنے پر۔ اگر آپ کی 4 رکعتیں چھوٹ گئی ہیں، مثال کے طور پر آپ نماز میں اس وقت شامل ہوئے جبکہ امام صاحب چوتھی رکعت کا رکوع بھی کر چکے ہیں، سجدے میں جا رہے ہیں یا التحیات میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ نیت باندھ کر کے ثنا پڑھ کر کے پھر امام صاحب کے ساتھ جہاں بھی وہ ہوں، سجدے میں ہوں وہاں شامل ہو جائیں، التحیات میں ہوں وہاں شامل ہو جائیں۔ شامل ہو گئے، امام صاحب نے سلام پھیر دیا، اب آپ سیدھے کھڑے ہو گئے۔ شروع میں آپ نے چونکہ ثنا پڑھ لی تھی، لہٰذا اب آپ کیا کریں، اعوذ باللہ، بسم اللہ پڑھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں، اگلی سورت پڑھیں اور رکوع کریں، 2 سجدے کریں، سیدھے کھڑے ہو جائیں۔ 1 رکعت آپ کی پوری ہو گئی۔ پھر دوسری رکعت کے لیے جب آپ کھڑے ہوئے تو سورہ فاتحہ پڑھیں اور اگلی سورت پڑھیں اور رکوع ہوگا، 2 سجدے ہوں گے، اس کے بعد بیٹھ کر کے التحیات پڑھیں گے۔ پھر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، یہاں پر صرف آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد رکوع، 2 سجدہ، پھر سیدھے کھڑے ہو جائیں گے، صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر رکوع ہوگا، پھر 2 سجدے ہوں گے، اس کے بعد بیٹھ کر کے التحیات، درود شریف اور دعائے معصورہ پڑھ کر دونوں طرف آپ سلام پھیر دیں گے۔ تو یہ ہو گیا 4 رکعتیں چھوٹنے پر نماز پڑھنے کا طریقہ۔ اگر آپ مغرب کی نماز میں ہیں، مغرب کی نماز میں اگر آپ کی 1 رکعت چھوٹی ہے یا 2 رکعت چھوٹی ہے یا 3 رکعتیں چھوٹ گئی ہیں، اس کو پڑھنے کا کیا طریقہ ہے، اس پر ڈیٹیل کے ساتھ ایک اور ویڈیو ہے، آپ ڈسکرپشن میں اس کی لنک دیکھ سکتے ہیں یا یوٹیوب پر سرچ کر لیں، مغرب کی نماز میں رکعت چھوٹ جائے تو نماز پڑھنے کا طریقہ، اس میں میری ویڈیو آپ کو مل جائے گی، اس کو آپ دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو طریقہ سمجھ میں آ جائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح طریقے سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔